बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मेरी मोअज़्ज़ज़ माओ बहनों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमने आयत नंबर 61 को 3 हिस्सों में तकसीम किया था और आज हमने इसका तीसरा हिस्सा पढ़ना है इंशाअल्लाह तजवीद के साथ। तो अपने सबक की इब्तिदा करते हैं अल्लाह पाक के नाम से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल मस्कनह वबाऊ बिग़ज़बिन मिनल्लाह ज़ालिक बिअन्नहुम कानू यकफुरून बिआयातिल्लाहि व यक़तुलूनन नबिय्यीन बिग़ैरिल हक़्क़ ज़ालिक बिमा असौ व कानू यअतदून। यहाँ तक हमारी आयत नंबर 61 आज मुकम्मल हो गई बिफज़लिल्लाह। वज़ुरिबत कैसे पढ़ेंगे? इसको ज़ुआद भी पढ़े जाते हैं, दुआत भी। बाज़ लोग दुआत पढ़ते हैं वज़ुरिबत, और अगर ज़ुआद पढ़ेंगे तो वज़ुरिबत। अलैहिमुज़्ज़िल्लतु, अलै में या साकिन, उससे पहले ज़बर जालीन है, नरमी और जल्दी के साथ पढ़ेंगे। अलैहिमुज़्ज़िल्लतु। अब इनका जोड़ कैसे होगा? वज़ुरिबत, वाउ ज़बर व, ज़ाद पेश जू, वज़ू, रा ज़ेर दी, वज़ूरी, बाता ज़बर बत, वज़ुरिबत, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई, हा ज़ेर ही, अलैहि, मीम ज़ाल पेश मुज़, अलैहिमुज़, लाम ज़ेर ज़िल, अलैहिमुज़्ज़िल्लाम ज़बर ला, अलैहिमुज़्ज़िल्ला, ता पेश तू, अलैहिमुज़्ज़िल्लतु, वाउ लाम ज़बर वल, मीम सीन ज़बर मस, वल मस्का ज़बर का, वल मस्का नून ज़बर ना, वल मस्कना, ता पेश तू, वल मस्कनतु, अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल मस्कनह। जब हम वक्फ करेंगे तो ये जो गोल ता होती है ये हालत वक्फ में हा में बदल जाती है। मस्कनह, आखिर में हा की आवाज़ आनी चाहिए। वबाऊ, वाउ ज़बर वा, बा अलिफ मद ज़बर बा, वबा, हमज़ा वाउ पेश ऊ, वबाऊ। यहाँ पर देखिए वाउ मद्दा है, वाउ साकिन से पहले पेश हो तो वो वाउ मद्दा होता है। इसको थोड़ा सा खींच के पढ़ेंगे और ये मद है। वबाऊ बी, बाज़ लोग इसको पता है वबाऊ, ऊ नहीं है, हमज़ा वाउ पेश ऊ, थोड़ा सा खींचेंगे। वबाऊ बिग़ज़बिन मिनल्लाह, बा ज़ेर बी, ग़ाइन ज़बर ग़ा, बी ग़ा, ज़ा ज़बर ज़ा, मी ग़ा ज़ा, बा मीम दो ज़ेर बिम, बी ग़ज़वा बिम, मीम ज़ेर मी, बी ग़ज़वा बिम मी, नून लाम ज़बर नल, बी ग़ज़बिन मिनल, लाम खड़ा ज़बर ला, बी ग़ज़बिन मिनल्लाह, हा ज़ेर ही, बी ग़ज़बिन मिनल्लाहि, बी ग़ज़बिन मिनल्लाह। अब यहाँ पर इदगाम मालून ना हो रहा है, तनवीन के बाद हरूफ यह मालून के 6 हरूफ में से मीम है, तो यहाँ पर हम इसको इसमें मुद्गम भी करेंगे बा को मीम में, और थोड़ा सा गुना भी करेंगे। बिग़ज़बिन मिनल्लाह, और लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले अगर ज़बर या पेश आ जाए तो लफ्ज़ अल्लाह को हमेशा मोटा पड़ा जाता है। मिनल्लाह, वक्फ करेंगे तो साकिन बड़ी ज़ेर गिर जाएगी। ज़ालिका बिअन्नहुम, दाल के ऊपर खड़ा ज़बर है, थोड़ा सा खींचेंगे।
ذالک بأنہم، با زیر بی، حمزہ نون زبر ان، بأن نون زبر نا، بأن، حمیم پیش ہم، بأنہم کانو، اب دیکھیں کانو، آج لوگ نے اس میں بڑی غلطی کرتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں بأنہم کانو، کانو نہیں ہے یہ کانو ہے، کیونکہ یہاں پر الف مدہ ہے، کاف الف زبر کا، نون واو پیش نو، کانو، یہاں پر الف مدہ، یہاں پر الف مدہ اور یہاں پر واو مدہ ہے، کانو یکفرون، یا کاف زبر یک، فا پیش فو، یکفو، را واو پیش رو، یہاں پر بھی واو مدہ ہے، یکفرون، نون زبر نا، یکفرون، با زیر بی، حمزہ کھڑا زبر آ، بی آ، یا کھڑا زبر یا، بی آیا، تا لام زیر تل، لام کھڑا زبر لا، بی آیات اللہ، ہا زیر ہی، بی آیات اللہ، یہاں پر حمزہ پہ بھی کھڑا زبر، یا کے اوپر کھڑا زبر، دونوں کو تھوڑا سا کھینچیں گے اور دونوں کو سیم مقدار میں کھینچیں گے، بی آیات اللہ، اور یہاں پر لفظ اللہ کے لام سے پہلے اگر زیر آ جائے تو لفظ اللہ کو باریک پڑھا جاتا ہے، ابھی میں نے اوپر بتایا تھا کہ اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے زبر یا پیش آ جائے تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھتے ہیں، اور اگر لفظ اللہ کے نام سے پہلے زیر آ جائے تو لفظ اللہ کو ہمیشہ باریک پڑھا جاتا ہے، بِآیاتِ اللہ وَیَقْتُلُونَ النَّبِیِّینَ، واو زبر وا، یا قاف زبر یق، یق، کاف قلقلہ کریں گے، وَیَق، تا پیش تو، وَیَقْتُ، لام واو پیش لو، وَیَقْتُلُو، نون نون زبر نن، وَیَقْتُلُونَ، نون زبر نا، وَیَقْتُلُونَ، اب یہاں پر واو مدہ ہے، تھوڑا سا کھینچیں گے، اور یہاں پر قاف ساکن ہے تو وہاں قلقلہ کریں گے، وَیَقْتُلُونَ، با یا زیر بیش، یا کھڑی زیر جی، نبیشی، نون زبر نا، نبیشین، وَیَقْتُلُونَ النَّبِیِّینَ، یا کے نیچے کھڑی زیر ہے تھوڑا سا کھینچیں گے، نبیشین، بغیر الحق، با زیر بی، غین یا زبر غی، بغیر، لام زیر ال، بغیر الحق، قاف زبر حق، قاف زیر قی، بغیر الحق، اب بغیر میں دیکھیں یا ساکنوں سے پہلے زبر ہو تو بجائی لین ہوتی ہے، اس کو نرمی اور جلدی سے پڑھیں گے، بغیر الحق، اور جب وقف کریں گے بغیر الحق، ذالک بیما، اب بیما نہیں پڑھیں گے اس کو، ذالک بیما عصوا نہیں پڑھیں گے، ذالک بیما عصوا، کیونکہ یہاں پر الف مدہ ہے، با زیر بی، میم الف زبر ما، بیما عصوا، عین زبر ع، صاد واو زبر صو، اس واو کو نہیں پڑھیں گے، اس صاد کو اس واو کے ساتھ ملائیں گے، بیما عصوا، واو زبر وا، عصوا، کانو، اس کا بھی نے جوڑ اوپر کیا ہے، کانو، کانو نہیں پڑھیں گے، بیما عصوا وکانو یعتدون، یا عین زبر یا، تا زبر تا، یا دال واو پیش دو، یعتدون، نون زبر نا، یعتدون، اب یہاں پر واو مدہ ہے، جب وقف کریں گے یعتدون، ایک دفعہ میں دوبارہ ریپیٹ کر لیتی ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔